जी, तो आज बात करेंगे टिच बटनों की जोड़ी पर। ऐसी जोड़ी जो आजकल जोड़ी नंबर 1 बन चुकी है और ये जोड़ी हिट जा रही है और ये जोड़ी किसकी है? सास-बहू की। सास को नज़र आ रहा है कि रमज़ान जो हैं वो आने वाले हैं। रमज़ान आने से पहले-पहले बहू को मुकम्मल तौर पर मुट्ठी में करना है और उसको खुश करना है और वो किस तरह खुश किया जा रहा है इस पे बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि भई सारे ज़माने को अक्ल सिखाने वाली हमारी बवर्चन आंटी ने अपनी छोटी बेटी को कुछ नहीं सिखाया। पहले अकेले हस्बैंड की के काम करती थी तो भी बेचारी मुशक्क़त में थी, तो भी रोने-धोने थे और अब तो सच में बेचारी के जो रोने-धोने हैं वो सच्चे हैं, क्योंकि छोटे बच्चे को सँभालना बहुत ही मुश्किल है और फिर घर की रूटीन। तो लोगों ने चलाए हैं जी तनकीद के निश्तर, ठीक है, तीर कहें, निश्तर कहें, क्या कहें अब, कि भई ये तो कहती थी कि भई मैं अपने सास और ससुर के साथ रहती हूँ, लेकिन यहाँ पे तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा। उस पे बात करेंगे। सास और ससुर इतने मसरूफ़ हैं कि वो सारा दिन बच्चे को उठा-उठा के काम करती है, बेचारी की हालत बिल्कुल जो है ना ख़राब हुई हुई है। इस पे बात करेंगे और इसी मजबूरी में उसने कर दिया है, एक बहुत ही बड़ी गलती की है बल्कि एक बहुत ही बड़ी गलती की है जिस पे लोग इसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं, यानी कि बवर्चन आंटी की छोटी बेटी को। तो इस पे भी करते हैं बात। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। जी, तो सबसे पहले बात करते हैं जो मैंने कहा कि टिच बटनों की जोड़ी, सास-बहू नंबर 1, जोड़ी नंबर 1। आजकल बड़ा प्यार जताया जा रहा है, क्या ही बताऊँ मैं, सदके मैं कुर्बान, मैं वारी जाऊँ। हैं? यही बहू जब बेचारी गई थी भाई की शादी में, तो बेचारी की टके की वैल्यू नहीं रह गई थी, अगर आपको याद हो। बेचारी को इन लोगों ने मुँह ही लगाना छोड़ दिया था और इतने कोई इनके मुँह फूले हुए थे, जब ये गए ना 1-2 इवेंट्स में जब इन्होंने शिरकत की, इतने इनके मुँह फूले हुए थे जैसे मतलब पता नहीं क्या इनके रंग उड़े हुए थे और इनको ऐसे लग रहा था कि पता नहीं क्या इनका कोई बड़ा नुकसान हो गया है। और मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद जो ये कुमकुम है, इसकी भाभी बड़ी हसीन है जो और जॉब भी करती है, बड़ा अच्छा रिश्ता मिल गया है, जिसकी वजह से ना इनकी हालत टाइट हुई हुई है और इस फैमिली पूरी टब्बर की ना हवा टाइट हुई हुई है। और लेकिन अब जी ये मामलात कैसे सुलझे, कैसे इनको खुश किया कुमकुम मैडम ने। आपको तो पता ही है कुमकुम मैडम जो हैं वो चापलूसियों की माहिर हैं और मुझे तो लगता है इसने कोई डिप्लोमा कर रखा है खुशामदों में और चापलूसियों में। और यही वजह है कि ये किसी न किसी तरीके से अपने ससुराल वालों को अपनी मुट्ठी में कर ही लेती है। तो उन दिनों में तो ये मुझे बड़ी मस्कीनड़ी, गरीबड़ी और बेचारी लग रही थी, पर ना, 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 मैं कहती हूँ कि ये इतनी कोई तेज़ है, इतनी कोई तेज़ है कि बस क्या ही कहें ना, वो मैं इसने साबित कर दिया कि भई ये वाक़ई जो है ना इसकी सही तरबियत हुई हुई है। और अभी दूसरी बहन भी देखिएगा, एक शेर है तो दूसरी सवा शेर है। उस वो अभी घर में बैठी है, अभी से ही उसने अपनी सास की खुशामदें और अपनी सास को अपनी मुट्ठी में करना शुरू कर दिया। और इन बहनों को मुझे लगता है कि बड़ा अच्छे से पता है कि भई अगर सास को मुट्ठी में रखेंगे ना तो सारा मतलब हमारा कोई भी बाल बागा नहीं कर सकेगा। शौहर जाएँ भाड़ में, ठीक है? क्योंकि मुझे अक्सर ये कमेंट्स आते हैं कि ये जो कुमकुम है ये चौबीसों घंटे अपनी सास के आगे पीछे रहती है, शोहर को टाइम नहीं देती। लेकिन मुझे ऐसा लगता था और बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता था कि इसका जो हस्बैंड है ना वो बड़ा मतलब कि मूडी सा है, वो इसको टाइम नहीं देता। लेकिन आजकल तो ये ऑलराउंडर बनी हुई है, हर तरफ वो लट्टू की तरह फिर जाती है, घूम जाती है, सास को भी टाइम दे लेती है, नंदों को भी खुश कर लेती है, पप्पा को भी खुश कर लेती है। पप्पा पापा आप चूल्हा कहाँ से लाए? उई ब्लू आग पप्पा, ये ब्लू आग कैसे करवाई आपने? वाओ! कितनी तुम भोली और सीधी हो, हैं? कितनी तुम सीधी हो, कितनी मासूम हो तुम। क्या बात है। आजकल आप देख रहे हैं शोर की भी क्लिप्स लगाई जा रही है, स्कूटियाँ देखने जाती है, लॉन्ग ड्राइव पे जाती है और बच्चों के साथ जब पप्पा जी होते हैं, मतलब इसके बच्चों के पप्पा, तो उसके भी क्लिप बना लेती है। मुकम्मल तौर पे जो है ना मैं कहती हूँ कि वो अब क्या कहूँ मैं, जैसे मैंने कहा कि लट्टू की तरह हर तरफ ही घूमती जा रही है। तो जनाब आली आज इसका ये जो, हाँ, मैं बता रही थी इसने कैसे हाथ में किया मुट्ठी में, क्योंकि इसने फुल इग्नोर किया अपनी भाभी को। इसने ये पूरी नंद बन चुकी है, समझ आई है आप लोगों को? क्यों इसका ससुराल खुश है? क्योंकि इसने भाई की शादी तो अटेंड की, बड़ी अच्छे से की, जो कि मैंने तारीफ़ भी की थी, काबिल तारीफ़ थी सारी चीज़ें। लेकिन आप लोग कहते हैं ना इसने शादी में खर्चा, टके का भी इसने खर्चा नहीं किया, मैं आपको लिख के देती हूँ। उसके बाद इसने भाभी को भी कोई लिफ्ट नहीं करवाई। आप देख रहे हैं शादी को तकरीबन डेढ़ 2 माह हो गए हैं।
ابھی تک نہ تو کوئی ان کو بلایا گیا ہے، شاید رمضان میں ہی ان کی دعوت کر لیں، ساتھ میں شاید سحری افطاری میں، جیسے یہ ان کی عادت ہوتی ہے، کبھی کسی کو بلاتے ہیں کبھی کسی کو، تاکہ ویڈیوز وائرل ہوں، کیونکہ ابھی تک تو کوئی مطلب آثار نظر نہیں آ رہے دعوت کے. لوگ مر گئے ہیں پوچھ پوچھ کے، مر گئے ہیں پوچھ پوچھ کے. دونوں کی ویڈیوز میں، ساس بہو کی ویڈیوز میں اتنا کوئی 2 کمنٹس ہوتے ہیں، ایک تو صدف کدھر گئی، صدف کدھر گئی، اور دوسرا سب سے بڑا جو ہوتا ہے کہ بھئی دعوت کب ہوگی، دعوت کب ہوگی، دعوت کب ہوگی. تو بھئی دعوت جب ہوگی جب ساسو ماں کی اجازت ہوگی، کیونکہ کم بڑی سیانی، بڑی سمجھدار ہے. وہ اپنی ساس کی اجازت کے بغیر جو ہے نا، جیسے کہتے ہیں نا کسی گھر کی کوئی گھروں میں نا ساسوں کی اجازت کے بغیر وہ پتہ بھی نہیں ہلتا، تو وہی حساب ہے. اس نے تو یہ صحیح اپنی چمچی بنی ہوئی ہے اپنی ساس کی. حالانکہ یہ چاہے تو خود بھی کر سکتی ہے دعوت، پر نہ نہ نہ، ساس کو مٹھی میں رکھنا ہے. اب جی یہ کیوں خوش ہے اس کی ساس اس سے، کیونکہ اس نے ٹوٹلی اگنور کر دیا اپنی بھابھی کو، ٹوٹلی. حالانکہ وہ بھی ٹک ٹاکر ہے، ٹک ٹاک پہ اس کی بھی ویڈیوز ہیں، اور اس نے نام تک نہیں لیا. بلکہ شادی کے دنوں میں جب اس نے کانٹینٹ کیش کرنا تھا نا، جب اس نے ویڈیوز پہ ویوز لینے تھے، ویڈیوز وائرل کروانی تھی، تو بھابھی کا پہلے دن فیس ریویل کر دیا. پہلے دن، مائیوں کے دن ہی اس نے اس کا فیس جو ہے سب کو دکھا دیا. اور اب جب یہ جاتی ہے نا تو اس کے فیس کو ہائیڈ کر دیتی ہے، مطلب کوشش کرتی ہے کہ وہ ویڈیو میں نہ آئے. تو یہ تو میں کہتی ہوں نا صحیح ٹریننگ کی ہے. ایک ٹریننگ اس کی اماں نے کی تھی کہ ساس کو کیسے قابو میں کرنا ہے، اور ایک اس کی ٹریننگ اس کی نندوں نے کی ہے کہ بھابھیوں کو کس طرح جوتے کی نوک پہ رکھا جاتا ہے. اور اتنا گندا سڑا ہوا اس کو جو سیٹ دیا تھا نا، اسی ٹائم مجھے پتہ چل گیا تھا کہ اس کی نظروں میں اس کی بھابھی کی کیا ویلیو ہے، کیا رسپیکٹ ہے. تو خوش کر دیا سسرال والوں کو ہیں. تو اب ساس جو ہے وہ ہر طرف لیے پھرتی ہے، شادیوں میں بھی کٹھی جا رہی ہیں، اور ادھر بیٹھ کے پھر وہ بچوں کی طرح ہارٹ بنا رہی ہیں، اور عجیب عجیب سے شارٹ ویڈیوز بنا رہی ہیں. مطلب کہ کیا کہنے، میں کہتی ہوں کیا کہنے. اور ساسو ماں کو بھی پتہ ہے آگے رمضان آ رہے ہیں، تو بہو کی مجھے اشد ضرورت رہے گی. بیٹیاں تو بیچاری خود ہی جو ہیں وہ رو رہی ہیں گھر میں بیٹھ کے کہ ہماری روٹین بڑی ٹف ہے. تو کس نے ساتھ دینا ہے اس بار؟ 100% جو ساتھ دینا ہے. پچھلی بار تو پھر وہ آ جاتی تھی نا دونوں بیٹیاں، اس بار تو بچوں کے ساتھ مشکل ہوگا. تو پورے کا پورا جو اس نے کانٹینٹ بنوانا ہے وہ بہو کے ساتھ اس نے بنانا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ آج کل بڑے پیار لٹائے جا رہے ہیں، بڑے پیار. تو یہ تو ہے جی ساس بہو کی کہانی. اب بات کرتے ہیں باورچن آنٹی کی چھوٹی بیٹی، جو آج کل بڑی ہی مصیبت میں پھنسی ہوئی ہے بیچاری. حالت بیچاری کی غیر ہو رہی ہے، کھانا ٹائم پہ کھا نہیں سکتی، رونے دھونے. یہی کنڈیشن اس کی شادی کے بعد آپ نے دیکھی ہوگی، جب یہ نہ شکری عورت ایک بندے کا نہیں پکا سکتی تھی. روز کہتی تھی ہائے مجھے صبح اٹھنا پڑتا ہے، میں تو گھر میں راتوں کو جاگتی تھی، پیزے برگر کھاتی تھی، میری روٹین چینج ہو گئی ہے، اب مجھے رات کو سونا پڑتا ہے، صبح اٹھنا پڑتا ہے. مطلب کہ اس ٹائم بھی ہائے میرے سے کام نہیں ہو رہے، ہائے آجا ہیلپر نہیں آئی، یہ وہ. آپ نے پورا اس نے یہی 1 سال رونے روئے، پورے 1 سال اس نے یہی رونے رہے. اور اب تو پھر واقعی میں اب تو اس کی سچویشن ہے بھی ٹف، اب تو واقعی میں مسئلے مسائل ہیں. تو اب جی کیا کہتی ہے کہ بچے کے ساتھ مجھے بڑا جو ہے نا مشقت درپیش ہے. تو بیچاری کیا کر رہی ہے جی، بچہ بھی سنبھال رہی ہے، اور غفلت اس نے کہاں کی، بچے کی جان کو خطرے میں کہاں اس نے ڈالا. جو کہ اس کے سبسکرائبر نے بھی کہا کہ چھوٹی سی ڈائننگ ٹیبل ہے، اس کے اوپر آپ اپنے بیبی کو رکھ رہی ہو، ٹھیک ہے. اور بیبی اگر خدا نہ خواستہ آپ جیسے جھولا اس کو دیتے ہو، تو جھولا وہاں سے کھسک کر، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ سلپری سا ہوتا ہے ڈائننگ، تو وہ اگر پھسل جائے اور بیبی خدا نہ خواستہ گر جائے تو پھر آپ کو کتنی تکلیف ہوگی، کیونکہ آپ ماں ہیں، ماں سے زیادہ تو کسی کو تکلیف ہو بھی نہیں سکتی. تو سارے زمانے کو عقل سکھانے والی اماں نے بیٹی کو اتنا نہیں سمجھایا کہ کس کس چیز کو جو ہے نا وہ رکھنا ہے، مطلب کہ کیئر کرنی ہے کہ بچے کو کوئی نقصان نہ ہو. تو دادی کہیں، دادی کیا کرے بیچاری. آپ لوگ کہہ رہے ہیں دادی کو دے دیں، دادا کو دے دیں. دیکھیں میں نے پہلے بھی ویڈیوز میں بتایا ہے، وہ بھی اپنا بزنس کرتی ہیں، ان کے آرڈرز ہوتے ہیں، وہ فوڈ پانڈا کرتی ہیں، ان کا تو 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے. وہ کس طرح بچہ سنبھالیں آپ بتائیں. یا تو یہ خرچہ اس کا دے نا، منتھلی اس کو دے، اپنی ساس کو بولے کہ امی جی آپ کو میں منتھلی اتنے پیسے دیتی رہوں گی، آپ جو ہے نا اس کام کو چھوڑ دیں. اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کا خرچہ اٹھائیں، کیونکہ یوٹیوب سے اچھا خاصا کماتی ہے. پر نہ نہ نہ، بالکل نہیں کرے گی ایسا، بالکل نہیں کرے گی. اور پھر شکوے شکایتیں کاہے کہ اس نے تو اپنے کام کرنے ہیں. تو پہلے کہا جاتا تھا کہ بھئی ایک ہی گھر ہے، ایک ہی گھر ہے. اب آپ کو پتہ لگا کہ ایک گھر نہیں ہے بالکل بھی. میں نے ایسے ہی نہیں کہا تھا کہ یہ اس کا سسرال نہیں ہے، اس کا اپنا گھر ہے، یہ جس کو ابھی بھی سسرال بولتی ہے. تو اب اس کو پتہ چل گیا ہوگا یہ میرا اپنا گھر ہے، جب سارا دن بچے کو اکیلے سنبھالتی ہوگی نا. کیونکہ وہ بوڑھی ہڈیاں سارا دن کام کریں، مشقت کریں، محنت کریں پیٹ پالنے کے لیے، اور پھر بچہ بھی سنبھالیں. آپ کو
पता है छोटे बच्चे को संभालना, थोड़ी थोड़ी देर के बाद बच्चे को भूख लगती है, बड़े मसले मसाइल होते हैं। तो अब बेचारी बहरहाल सहना तो इसने खुद ही है, करना भी इसने खुद ही है। रो धो के करे या सब्र से करे तो बेहतर ये है कि सब्र से कर ले, रोना धोना ना मचाए ताकि तनकीद ना करे लोग। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।